والسلام على سليمان ورحمة للعالمين سبحان سيدنا مولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أولياء محمد أجمعين كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. देखिए दुनिया में कैसे कैसे लोग आए और चले गए. आखिर बना मुर्शिद बताते हैं 5 की नमाज, 5 की वजीफा, जितना हो सके परहेजगारी और हलाल रोजी के लिए दुआ करें. अल्लाह ताला हलाल रिज़्क़ खाने की तौफीक अता फरमा दे, वरना कह देगा हिंदुस्तान के अंदर सूद जायज, अल्लाह एक, रसूल एक, कुरान एक, शरीयत एक. 4 चीज़ बनाया अल्लाह ताला ने. 4 चीज़ में एक चीज़ भी कम है, उसका ठिकाना क्या होगा अल्लाह ही जानता है. आज हम लोग सूद से समझौता है, बैंक से समझौता है, लोन से समझौता है, इंटरेस्ट से समझौता है, फिक्स है. आज बच्चा पैदा होता है उसके नाम से फिक्स कर दिया, उसकी जिंदगी गुनाह में कट गई. जिंदगी गुनाह में कट गई, पूरी लाइफ उसका खत्म हो गया गुनाह के अंदर. सूद खाते खाते चला जाएगा, सूद खाते खाते चला जाएगा. इसके जिम्मेदार कौन है? उसके माँ बाप. उसके माँ बाप जिम्मेदार है. अल्लाह पर भरोसा करो, अल्लाह रिज़्क़ है. मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे हैं सोचते हुए, अल्लाह ताला ने क्या कहा है, मूसा कहाँ कोई हो? कहा कि अल्लाह रोजी कहाँ तक, नबी थे, रोजी कहाँ तक अल्लाह ताला. कहा कि ऐ मूसा तो तुम्हारे बगल में पत्थर है ना, उस पर अपने छड़ी को मारो. 2 दाल हो गया, उसमें एक फतिंगा था, उसके मुंह में अल्लाह ताला हरा चारा लगा के रखा था. ऐ मूसा मैं रोजी यहाँ तक देता हूँ. रिज़्क़ का मालिक अल्लाह है, रोजी अल्लाह है. सुलेमान अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था, ए अल्लाह ताला मैं आपके बंदे को एक दिन खिलाना चाहता हूँ. अल्लाह ताला ने कहा ऐ सुलेमान ये तेरा काम नहीं, ये अल्लाह का काम है. बहुत करीबी बंदे थे. कहा कि ऐ सुलेमान ये तेरा काम नहीं, ये अल्लाह का काम है. कहा कि अल्लाह ताला 1 महीना की कितना मांगे, लास्ट में 1 हफ्ता, यहाँ तक कि 1 दिन और 1 टाइम पर आ जाते हैं. ये देखें रोजी, हम लोग कहते हैं ना बहुत मेहनत करते हैं, मुर्शिद मना करता है लोन से समझौता ठीक से मत करो, सूद से बचो, वरना सारी इबादत लपेट के आपके फेंक दी जाएगी, कोई पूछेगा नहीं. आप जाएंगे कहेंगे कि अल्लाह ताला मैंने तो इतनी इबादत किया. कहा कि बंदा तो अपना मनमानी किया, इसलिए तेरे चेहरे पर मैंने फेंक दिया, तेरा अमाल तेरे साथ हो गया. अब जो है सुलेमान अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, अल्लाह ताला मैं एक दिन खिलाना चाहता हूँ. कहा कि अच्छा खिला ले. तो नहीं मानेगा तो खाना बनाते हैं, कई मील में दस्तरखान लगाते हैं. मुख्तसर में एक मछली आई. कहा कि सुलेमान हमें भूख लगी, हमको खाना खिला दे. कहा कि अभी रुक जाओ थोड़ा, 2-4 मिनट. लोग नहीं कहते भाई सबको आ जाने दो. कहा कि है सुलेमान मुझे जब भूख लगती है ना तो मुझे अल्लाह ताला खिला देता है, ये नहीं कहता कि 1 मिनट 2 मिनट 5 मिनट. कहा कि भाई इसको खिला दो. मछली सारा खाना खा गई सब खाना. सुलेमान अलैहिस्सलाम कहा कि ऐ सुलेमान अब ये मेरा कोना खाली है, ऐसा ऐसा मुझे अल्लाह ताला 3 लुकमा खिलाता है. 1 लुकमा में काम खत्म हो गई. एक बंदा क्या करेगा, अल्लाह पर भरोसा करे. बार बार मना कर रहा है मुर्शिद सूद से समझौता न करे, सूद से समझौता न करे, वरना देख ले दुनिया का क्या आलम है और मुसलमान के ऊपर क्या आलम है. मेरे भाई मेरे अमाल का फल है, मेरे ईमान की कमजोरी है, वरना वही होगा. अल्लाह ताला ने क्या कहा, कुरान और मुसलमान की हिफाजत हमारे ईमान, अल्लाह ताला का वादा है. देख लीजिए मौलाना इदरीस रहमतुल्लाह अलैह हक्कानी दूर से अल्लाह
सवाल من سيدنا مولانا ونبينا محمد وعلى آله وعلى ذريته وعلى وصحبه أجمعين كما صليت وسلمت وباركت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. مولانا ادریس رحمت اللہ علیہ پورے دنیا کا بھرمن کیا. ایسا عالم نہیں ہے نہ آئے گا نہیں ہے. دیکھ لے پوری دنیا کا بھرمن کیا خالی مرشد تلاش کے لیے. خود ہی مرید کرتے تھے اور رات بھر عبادت کرتے تھے. اپنے جلد کو جو ہے دھرن میں باندھ لیتے تھے. کتنا محنت کیا لیکن کچھ نہ ملا. جس وقت حقانی انجمن سے اپنا ہاتھ ملایا کتنا بڑا مرتبہ دے کے دنیا سے اٹھا دیا جو کہ کرم ناسا کی روانی کو بدل دیا. یہی وظیفہ ہے اور کچھ نہیں پڑا. بہت دن اس کے بعد جو ہے پوری دنیا کا بھرمن کرتے ہیں یہاں تک کہ لاسٹ میں مدینہ پہنچ جاتے ہیں. یہ کہانی نہیں ہے, یہ اوریجنل ہے. اوریجنل ہے, ڈپلیکیٹ نہ. مدینہ پہنچ جاتے ہیں جا کے کہتے ہیں خادم سے کہ گیٹ مبارک کھول دو مزار شریف کا. کہا کہ میں ان کے خاندان کا ہوں, کہا کہ ایسے ہی آئی تک کھل جائی سب کرا خطیر. ہمارے حافظ جی بولتے تھے ہم لوگ کتنا عمل کیا دیکھ لیں. 15 دن بیٹھے رہے اس جینے پہ. 15واں دن اپنے آپ سے گیٹ مبارک کھلا. اس میں سے آواز آئی اے بیٹے ادریس تم ادھر آؤ. جاتے ہیں ان کو حکم ہوا اے مولانا ادریس تم باغ ماری چلے جاؤ. کس کی بات کا انکار ہے میرے بھائی؟ آج پارٹی کیا ہے؟ پارٹی مانے شیطان فرقہ پرستی سے کیا مطلب؟ ہم مر مٹیں گے اسی پر جو ہمیں بات خدا کر دے یعنی اللہ تعالیٰ سے ملا دے. مجھ سے دعا کرتے ہیں الہی رحمت جادو کر تمام عالم پر. اب کہا کہ تم بھی لے لو اور تم بھی دعا کرو. کھلم کتاب دیا, اپنے آپ میں نہیں رکھا. ہم کریں گے ہم پائیں گے, آپ کریں گے تو آپ پائیں گے. آج پیر بھائی ہے نماز نہیں پڑھتا ہے, پیر بھائی ہے وظیفہ نہیں پڑھتا, لے جا کے تاک پر رکھ دیا یہاں تک کہ ان کو حقانی درود شریف نہیں یاد ہے. ہمارے دادا حضور کہتے تھے جس وقت مونیہا کے اندر کہا جاتا ہے کہ آپ حقانی درود شریف پڑھیں تو لگتا ہے کہ چھت گر جائے گا. یہاں تو ہم اکیلے پڑھیں گا, یہاں میں اکیلے پڑھتا کوئی نہیں پڑھتا. پڑھیں بلندی رکھیں. اس مجلس میں ہمارے حافظ نے کیا کہا, اس مجلس میں جبریل علیہ السلام پڑھتے ہیں. یقین کریں حقانی درود شریف. اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى آله مختصر میں مولانا ادریس رحمت اللہ علیہ خانقاہ پہنچ گئے. خانقاہ میں پہنچ گئے. گیٹ دیکھ رہے ہیں آپ, گیٹ مبارک پر کھڑے ہیں اور دل میں سوچ رہے ہیں کہ کامل ہوگا تو بلائے گا. کہا کہ عالم رہو, عالم تھے دیکھ لیں تیرا علم کیسا ہے اور اولیاء کی آواز کیسی ہے دیکھ لیں. آپ علم مارے دیکھ لیں. وہاں جا کے وہ کھڑے ہیں. کہا کہ اگر کامل ہوگا تو بلائے گا. اب اس کے بعد درود شریف پڑھنے لگے. مرشد اپنے خادم کو بھیجتے ہیں جا کے دیکھو کوئی دروازے پہ کھڑا ہے. اس کے بعد جو ہے جا کے دروازے مبارک کھول کر کے بند کر دیا. کہا کہ جا کے کہتے ہیں حضور ایسا آدمی آج تک نہیں دیکھا, جلدی بلاؤ. بلائے جاتے ہیں. مولانا ادریس رحمت اللہ علیہ جا کے مرشد کے سامنے کھڑے ہیں. اللہ کا ولی کھڑے دیکھ لیں مرشد اور مرید. کہا کہ اس کے بعد کہا ہے مولانا کیا کرے ہو؟ کہا کہ حضور مرید ہوئے. کہا کہ تمہیں کون بھیجا؟ دیکھ لے مرشد آپ کو کون بھیجا؟ اس کے بعد بھی تمہیں یقین نہیں تھا کہ اللہ کا دوست ہے اور درود شریف پڑھ رہے تھے اور سوچ رہے تھے کہ کامل ہوگا تو بلائے گا.
आदम को सजदा हराम है, मौलाना इदरीस रहमतुल्लाह अलैह सजदे में चले जाते हैं। और क्या कहा मौलाना सुफियान रहमतुल्लाह अलैह ने, ऐ मौलाना उठ के बैठ जाओ, अल्लाह का औलिया केहू से ना डरे, चाहिए केहू साथ हो, अल्लाह का औलिया अल्लाह के हुक्म से। देख ले मुर्शिद सुफियान गाजी रहमतुल्लाह अलैह और मौलाना इदरीस रहमतुल्लाह अलैह, कहा क्या मौलाना उठ के बैठ जाओ, उठ के बैठ जाते हैं। कहा कि हुजूर हम मरीज होंगे, कहा कि हाँ मरीज होना तो अच्छी बात है, बाबा आप तो आलिम हैं, हम तो जाहिल हैं। मुर्शिद क्या कहा, मैं जाहिल हूँ, और मुर्शिद से कौन सा भाषा बाकी है मेरे भाई। उस वक्त 18 भाषा में अपने वजीफे को याद किया था। तो भी क्या कह रहा है, हम तो जाहिल हैं, यहाँ तो इल्म लेके पॉकेट में घूमल जाता, इल्म माने पॉकेट में ले जाके रोड पर डाल दिल, पार्टी फिरका बना के सबके बांट दिल। और उसके बाद जो है कहा कि मौलाना क्या नाम है, एक बात मानोगे, कहा कि हाँ 100, कहा नहीं वो सिर्फ की एक बात। उसके बाद कहा कि जितना इल्म है ना सब ताक पर रख दे मौलाना इदरीस। अब मौलाना साहब परेशान है, कहा कि अल्लाह ताला ये जिंदगी की कमाई कहाँ रखो। सोच रहे हैं मौलाना इदरीस रहमतुल्लाह अलैह, यहाँ तक कि टाइम बहुत हो जाता है। मौलाना सुफियान गाजी रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा, अरे मौलाना टाइम 3 मिनट, वरना खानका से गेट आओ, बाहर कर दिए जाओगे। अब उसके बाद जो है मौलाना इदरीस रहमतुल्लाह अलैह परेशान है। अब कहते हैं कि हुजूर मैंने सारे इल्म को ताक पर रख दिया। तो मुर्शिद ने क्या कहा, अरे मौलाना इदरीस 70 बरस की इबादत 7 मिनट में तय कर लिया। कितना बड़ा मर्तबा दिया मौलाना इदरीस रहमतुल्लाह अलैह को इस वजीफे के पकड़ने में। खाली पकड़ा था हाथ से, आज पढ़ते हाथ पर पाले, लेकिन नहीं, एक लुकमा हराम उठाई और एक लुकमा हलाल उठाई तो अल्लाह की खोजब तो कैसे हुई। कैसे हमारे हाफिज जी यहाँ कुरान भी पढ़ते थे, कहते कहते चले गए, फिर भाई चोदा की हजरतें हैं अपना चले गए टाइम दूंगे, अब मेरा टाइम आ गया दूसरा देखेगा। इतनी इबादत करना कि मौत की खबर हो जाए। दादा हजूर ने कहा था हाफिज साहब से, हक्कानी दरूद से अल्लाह एक मुरीद जाता है मुरीद होने के लिए, देख ले मुर्शिद मेरा कैसा फैसला कर ले, देख ले फिरका के साथ नहीं है, न पार्टी के साथ है, अमल के साथ है। क्या 5 टाइम नमाज पढ़ो, 5 टाइम वजीफा पढ़ो, 5 टाइम कुरान पढ़ो, हलाल खाने के लिए दुआ करो। हमेशा कहते हैं हम लोग तो नमाज ही नहीं पढ़ते, दुआ कैसे करेंगे। फिर भाई नमाज नहीं पढ़ता, आधा का आधा 50% वजीफा ले लिया, ले जाके रख दिया। नहीं, नमाज वजीफे की पाबंदी वक्त पे बिना कजा के, अगर कजा है तो सजा है। देख लिए मौलाना इदरीस सुफियान गाजी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ एक जा रहा है मुरीद होने के लिए, पहुंच जाता है। कहा कि हुजूर हाँ क्या चले हो फलाने, पहचान रहे थे हजरत। कहा कि हुजूर मुरीद होंगे, कहा हाँ मुरीद तो होना अच्छी बात है, मुरीद तो हो जाओ। कहा कि हाँ हुजूर, कहा कि 5 टाइम नमाज, 5 टाइम वजीफा, जितना हो सके परहेजगारी और हलाल रोजी करना और हलाल रोजी के लिए दुआ करना। कहा हुजूर सब बात आपकी सर आंखों पे। ये देख लीजिए मुरीद कितना हुक्म मार रहा है। उसके बाद कहा कि हुजूर एक मेरा भी होगा। हाँ तुम्हारा क्या है बोलो। कहा कि हम शराब पियो, शराबी था, हम सूद खाई, सूद जाएंगे देखने मुर्शिद। कहा कि सिर को झुका लेते हैं मुर्शिद। कहा कि शराब तो हराम कैसे होगा। अब सोचने लगते हैं मुर्शिद, बहुत देर के बाद क्या कहते हैं मुरीद से कि क्या नाम है, एक मेरी भी बात मान ले। कहा कि 100 लेकिन पियो,
100 लेकिन पिएंगे हम। कहा कि ठीक है, तुम मेरे सामने मत पीना, तुम मेरे सामने मत पीना। देख ले मुर्शिद और देख ले मुरीद, हक्कानी दोस्त। कहा कि तुम मेरे सामने मत पीना। मैंने वादा किया पाए की नमाज, पाए की वजीफा जितना हो सके परहेजियाई और हलाल रोटी। ये देख ले मुरीद क्या कह रहा है, आप देखें। कहा कि हजूर हाँ एक मेरा भी हो। कहा कि हाँ बोलो। कहा कि मैं शराब को पीऊंगा। कहा कि ठीक है, तुम मेरे सामने मत पीना, इतना तो कह देना। कहा हाँ एक तो हो जाएगा। मुरीद क्या जान रहा है कि खानकाहे में है, मुर्शिद यही है। देख ले आप, मुर्शिद यही है। सारे मुर्शिद की हाजिरियां मुर्शिद बैठा हुआ है, देख रहा है कि कौन कौन बैठे हुए हैं। और मुर्शिद वही आप देने की कोशिश कर रहा है जो कि अपने यहाँ रखा है। कहा कि हलाल खाओगे और हराम से बचोगे, 5 की नमाज पढ़ोगे और वजीफे की पाबंदी करोगे तो वही मर्तबा मिलेगा जो मौलाना इदरीस रहमतुल्लाह अलैह को मिला था। लेकिन हम लोग खाए कैसे? अब उसके बाद जाता है शराब खाने में बैठ गया वो मुरीद बैठ जाता है। कहा कि 1 गिलास दे दो। 1 गिलास ला के रख दिया। अब उठाया तो क्या देखा कि उसमें मुर्शिद का चेहरा नजर आ रहा था। रख दिया, फिर दूसरा लेता है, वैसे ही सिलसिला जारी लगा। तीसरा लिया, वैसे ही लगा, रख करके बहुत दूर चला गया। कहा कि मुहन्ना नहीं है, वो खानकाहे में न बटाऊं। नहीं, मुर्शिद हम लोग का ऐसे है जैसे कि मेरा साया। यकीन करें आप, अगर यकीन नहीं है तो आप मुरीद नहीं है। जान लें अल्लाह का औलिया, अल्लाह के हुक्म से मुर्शिद सूफी अजान गांधी रहमतुल्लाह अलैह ने गाज से अजान दिलवाया और मौलाना इदरीस रहमतुल्लाह अलैह ने कर्मनासा की रवानी को बदल दिया। एक हाथ गए और मुरीद थे अब्दुल्ला मियां आखिरी के रहने वाले, मरने के बाद भी अपने मुर्शिद का पैर दबा रहे थे। यही थे मौलिया के अंदर थे दादा हुजूर। जब वो उनका दुनिया से चले जाते हैं अब्दुल्ला मियां, तो यही दादा थे और आकर के यही पैर दबा रहे थे। क्या कहा मुर्शिद ने? क्या अब्दुल्ला चला गया क्या? कहा कि जी हुजूर। ये देख लीजिए मुरीद और देख ले मुर्शिद से कितनी मोहब्बत थी मेरे भाई। आज हमको कितनी मोहब्बत है। आपके इलाके में मजलिस शुरू है, आप कितना देखते हैं। रहमत बरकत के सबको साए में रखा मुर्शिद। अब उसके बाद जो है मुरीद जाता है दूसरी जगह, हक्कानी लोग मुरीद गया दूसरी जगह कि अब यहाँ ना ही हो। जाकर के गिलास मांगता है शराब खाने में, ला के रख दिया। जब उठाया तो उसमें मुर्शिद का चेहरा नजर आ रहा था। मेरे भाई कितना मुर्शिद, कितना अपने मुरीद के लिए कितना परेशान है कि मेरा मुरीद बन जाए शराब पीने से, और मुरीद कितना परेशान है कि नमाज नहीं है। देख ले आप। उसके बाद जो है कहा कि वहां से भी छोड़ के चला आता है। आके गुस्ल किया, 2 रकात नफिल नमाज पढ़ करके मुर्शिद के यहाँ जाता है। मुर्शिद क्या कहते हैं? ऐ फलाने खूब पिया, बस रोने लगा। कहा कि मेरा मुर्शिद हक है तो मुझे शराब पीने से बचा लिया। आज मुर्शिद की कितने अभिजत करते हैं अपने, नमाज नहीं, कुरान नहीं, वजीफा नहीं, और मुर्शिद से कितना आप मोहब्बत करते हैं। मेरे भाई वजीफा में तो उस पर अमल करें, सूद से बचे। देख ले मुरीद
مرشد حقانی اللهم صل على محمد سيدنا وعلى محمد وعلى آله وعلى اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہاں ایک جاتا ہے دیہاتی، دیکھ لے مرشد کا وظیفہ، مرشد کا حکم، کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے کیا کہا، جنت میں جانے کا آسان راستہ اور آسان طریقہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کیا کہا، 5 ٹائم نماز، 5 ٹائم قرآن۔ ہم لوگوں کا وظیفہ قرآن سے ہے، اس لیے ہم لوگ وظیفہ بول دیتے ہیں۔ 5 ٹائم نماز پڑھنا اور 5 ٹائم قرآن پڑھنا۔ اس دیہاتی نے کیا کہا، نہ میں اس سے کم کروں گا نہ میں اس سے زیادہ کروں گا، کہہ کے جانے لگا، نبوت کی انگلی مبارک ہو گئی، دیکھے وہ جنتی جا رہا ہے۔ اعلان کر دیا۔ آج کا مرشد کیا کہتا ہے، آپ مانیں ان کو، حکم کی تابعداری کریں، ورنہ کوئی بات مرید بند ہونے سے کوئی مقصد نہیں حل ہوتا ہے میرے بھائی۔ اس کے حکم کو مانے، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، وظیفے پڑھیں، حلال کھانے کے لیے دعا کریں۔ آپ نماز پڑھیں گے تو آپ کے بچہ بھی نماز پڑھے گا، گھر والی نماز پڑھے گی، سارے لوگ نماز پڑھیں گے۔ آپ اس کو تعلیم دیں۔ لوگ چلے جاتے ہیں کہاں کہاں، اپنا ہی گھر خالی ہے میرے بھائی۔ مرشد کہتا ہے وظیفہ لو اور تم بھی دعا کرو، انشاءاللہ تعالیٰ دیکھ لیں۔ مولانا قدری صوفیہ درگاہی رحمۃ اللہ علیہ دیکھیں پریکٹیکل ہے میرے بھائی، دکھا دیا مرشد اپنے مرید کو خانقاہ کے اندر۔ مولانا ادریس رحمۃ اللہ علیہ ایک مولانا صاحب کے دیوبند سے فارغ تھے، نام نہیں یاد ہے، مولانا دیوبندی صاحب تھے، ایسے ہی لوگ کہتے تھے۔ کہا کہ یہ مولانا آپ تو عالم ہو، دیوبند سے فارغ ہو، کہا کہ کچھ نہیں بولتے ہیں مرشد سے کچھ نہیں، کہا کہ چلو اس ہاؤس پر بیٹھ جاؤ۔ مرشد اور مرید دونوں دو ہی آدمی ہے وہاں، خادم بھی نہیں ہے۔ آپ جا کے دونوں نہیں بیٹھ رہے تو کہا کہ آج تو بیٹھ جاؤ، کتنا پور چاہے کتنا ہی چاہے اوپر مار کیسے ہے نا، دیکھ لیں مرشد اور مرید۔ کہا کہ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وضو بناتے تھے کر کے دکھا دے مولانا۔ کہا کہ اب چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہیں، تب مرشد نے ہی وضو کرنا شروع کر دیا۔ جب ہاتھ دھوتے ہیں تب سے مولانا صاحب بے ہوش ہو گئے، پانی کا چھینٹا مارتا ہے، مرشد پھر بیٹھ جاتے ہیں۔ پورا وضو کمپلیٹ کرتے کرتے مولانا صاحب 3 بار بے ہوش ہوئے۔ جب مرشد کا وضو پورا ہو گیا، مرشد نے سوال کیا، کیا کہا؟ کہا کہ اے مولانا تو نے کیا دیکھا؟ کہا کہ میں نے آپ کے بغل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ کتنا چاہیے؟ یہ سب کیا ہے؟ لیکن نہیں مانتے ہیں، وہ ہے کہ جی جو بھولیا امر جو بھولیا۔ مرشد دعا کرتے ہیں، الہی رحمت زیادہ کر تمام علوم پر۔ مرشد کو اتنا مانتا ہے تبھی دعا کیے جس وقت شروع میں پوری مرشد کے اوپر حملہ تھا، یہاں تک کہ خانقاہ چھوڑنا پڑا۔ کہاں میدان میں ٹکے تھے، وہاں جا کے وہاں گنڈا لگا دیا، مار دیے گئے۔ تو روکا، الہی رحمت زیادہ کر تمام علوم پر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف کے میدان حقانی اللہ طائف کے میدان میں مار دیے گئے، گھوڑے گھسیٹ دیا، مار کے سیر مبارک پھوڑ دیا، خون نکلنے لگا۔ اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا، کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم ہو
تو دونوں پہاڑ کو سٹا دوں. جو طائف جہاں ہے وہاں دونوں طرف پہاڑ ہے, پہاڑی ہے. جو حج کرنے گئے ہمیں دیکھے ہوں گے, کہا کہ حکم ہو تو دونوں پہاڑ کو سٹا دوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو انہوں نے کیا کہا, اے جبریل ہمیں کیا ملے گا, ہمیں کیا ملے گا, یہ نہیں ایمان لائیں گے, ان کی نسل ایمان لائے گی, وہ نسل در نسل ایمان لائے گی, اور مر جائیں گے تو کیا ملے گا. اے ہمارے مرشد بھی دعا کرتے ہیں, الہی ہم یاد کر تمام عالم پر نبی پیغمبر رس کریں گے. کاش کی یہ دعا ہمیں ملی ہوتی جو حقانی انجمن کو ملا, الہی ہم یاد کر تمام عالم پر. آج مرشد کے پورا ہوئے, مرشد نے آپ کو وظیفہ دیا, اس پر عمل کریں, دعا بھی کریں, اے اللہ تعالیٰ جو میرے مرشد نے مجھے دیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. حقانی دل سے حقانی انجمن سے لوگ گئے کہیں مجلس کرنے, اسکول مجلس کرنے کے لیے اسٹیمر کا راستہ تھا. دیکھتے مرشد کہا کہ اس میں لگ بھگ 300 مرید تھے, اس اسٹیمر میں 300 مرید تھے لگ بھگ. لوگ ادھر سے اسکول مجلس کر کے آ رہے تھے. بیچ میں جو ہے چکور تھا, بھور میں جو ہے وہ اسٹیمر پھنس گیا. پائلٹ نے کہا دیا کہ سلنڈر آپ اب اپنا آپ لوگ دیکھیں, اب جنت ڈوب جائے. مولانا وائس صاحب رحمت اللہ علیہ اوپر بیٹھے ہوئے تھے, جا کے نیچے دادا ابو بیٹھے تھے, دیکھ لیجیے مولانا ادریس رحمت اللہ علیہ کہا اس میں نیچے بیٹھے ہوئے تھے. جا کے کہتے ہیں بھیا جہاز ڈوب رہا ہے, کہا کہ پڑھیا انکاری درود شریف. جا کے کہتے ہیں, اس کے بعد پھر دوبارہ جا کے کہتے ہیں بھیا جہاز ڈوب جائے گا, کہا کہ پڑھیے اسد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. جب جا کے دیکھتے ہیں تو اپنے مرشد اپنے کندھے مبارک سے جہاز کو ڈھکیل کے باہر کر دیا. اب پریشان ہیں مولانا وائس صاحب رحمت اللہ علیہ, یہاں تک کہ لوگ خانقاہ میں گئے, جو بھی گیا ان کے کندھے, ہمارے حافظ جی بولتے تھے کہ کندھے پہ مٹی لگی ہوئی تھی, اور لوگ کچھ کہتے ہیں کہ کپڑے بھیگے ہوئے تھے. اب مرشد نے کیا کہا دیکھ لیں, کہا کہ مرشد نے ہاتھ اٹھایا, کہا کہ آج جتنے لوگ ہیں نا اس میں جنت میں چلے جائیں. سارے لوگ جو اپنا حکم کے مطابق چلے گئے. ایک بنگالی بیٹھا رہا, آمین دیکھو تب جاؤ, یعنی میں دیکھوں گا تب جاؤں گا, ایسے نہیں جاؤں گا. 5 منٹ مرشد کا ہاتھ اٹھا کے رکھا, 5 منٹ کے بعد کہا آگے جاؤ, یعنی میں جاؤں گا. چلا جاتا ہے. مرید کیا دیکھا, آج مرشد فیصلہ کرتے ہیں, پارٹی سے کچھ نہیں ملے گا, فرقہ سے کچھ نہیں ملے گا, عمل سے ملے گا. انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیت ہے. خلوص نیت کے ساتھ, پاک نیت کے ساتھ اس پاک مجلس میں بیٹھیں گے, انشاءاللہ برسہ برس عبادت کا ثواب لے کے جائیں گے. حقانی ضرور اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه سيدنا مولانا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. مسجد سفیان گانسی رحمۃ اللہ علیہ, مولانا ادریس رحمۃ اللہ علیہ. یہ بتا دیں سفیان گانسی رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ کس نے پڑھایا؟ کوئی مرید جانتا ہے, کوئی نہیں جانتا. جاننے کی کوشش بھی نہیں کیا, کوشش نہیں کیا. مولانا ادریس رحمۃ اللہ علیہ سفیان گانسی رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ پڑھائے تھے. ایک مرشد کا جنازہ ایک مرید پڑھایا. کتنا بڑا مرتبہ دیا مولانا ادریس رحمۃ اللہ علیہ کو, سفیان گانسی رحمۃ اللہ علیہ.
जिस मट्टी मंजिल हो जाती है आके बाहर बैठते हैं, सारे वाहिनी घेर लिए, जो टोपी पगड़ी बांधते हैं उसको वाहिनी कहते हैं, सारे लोग घेर लेते हैं। दादा हुजूर कहा कि आज बढ़िया यहाँ कोई नहीं है, कहा कि चेहरा आएगा समझ लेना, तो उसको कबूल कर लेना। तो वही मुअज्जिन साहब रहमतुल्लाह अलैह गाजीपुर को बात पता चल जाता था, हमारे आप हाजी साहब भी बोलते थे इनके बारे में, जो बैठे हुए पोसीदा जो बैठे हुए अभी, आप देख ले कितना बड़ा मकमा मुर्शिद ने अपने मुल्क को दिया। आप भी पढ़े, अल्लाह ताला जो मेरे मुर्शिद ने दिया उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। जो मेरे भाई मुस्लिम जो मेरे भाई है उनको अल्लाह ताला 5 वक्त नमाज पढ़ने वाली जिंदगी अता फरमा दे। दुआ करें जो मेरे भाई नमाज नहीं पढ़ रहे हैं उसको नमाजी को बना दे। दुआ करें, अपने भाई के लिए दुआ करें, अपने मुसलमान भाई के लिए दुआ करें, जो देश में चल रहा है उसके लिए दुआ करें। नमाज पढ़ेंगे तभी ना, नमाज नहीं पढ़ेंगे तो क्या दुआ करेंगे। मुस्लिम कहता है नमाज पर पूरा मुकम्मल तौर पर रहो, अगर पूरा नमाज पढ़ो, सुन्नत फर्ज जो भी है एक भी छूटना न जाए। जितना ही सज्जा उतना ही सवाब, सज्जा करेंगे तभी सवाब मिलेगा। जब सुन्नतें छोड़ देगा, नफिले छोड़ देगा, अधूरी का फर्जों में कर देगा तो कहाँ से मिली, कहाँ मिली। दुनिया का में काम खत्म हो जाएगी, पढ़ के चल रहा है ये और कुछ नहीं के पार्टी में ये मिली, ये बना लेगा पार्टी तैयार, जितना चाहो मिल ली। कहीं दिन में कौन नमाज पढ़े के वही दुआ भी नहीं करता है। और दुआ मुख्य दुआ कैसे है ना, दुआ इबादत की जड़, जड़ माने नीचे, ऊपर वाला ना। तो दुआ करेंगे कि नहीं के पूरा पूरी दुआ करें, सबके लिए दुआ करें, अपने लिए दुआ करें, बाल बच्चों के लिए दुआ करें। अल्लाह ताला जो मेरे बच्चे रोजी के लिए दौड़ रहे हैं अल्लाह ताला उसको रोजी से लगा दे। दुआ करें इंशाअल्लाह ताला, माँ बाप का दुआ अल्लाह ताला सुनता है। हक़ तो मुझसे निकला देखने मुर्शिद कहा कितना कितना प्रूफ क्या है, प्रमाण क्या है, कितना देख नहीं चला जाता है मदीना मस्जिद नबी में, जैसे भी पहुंच गया जहाज से पैदल जैसे पहुंच गया, खाली क्या नियत किया था कि मैं दुनिया के अंदर जहन्नम देखूंगा, दुनिया के अंदर जन्नत और जहन्नम देखूंगा। पहुंच जाता है मस्जिद नबी में, एक तरफ कोने बैठा हुआ था, खादी वाते जो भी था उसने कहा कि बेटा तुम 3 दिन से बैठे हुए हो, कहा कि हाँ कोई काम है, कहा कि जी हजूर, क्या बोलो, कहा कि मैं दुनिया के अंदर जन्नत और जहन्नम देखना चाहता हूँ। ये देखने मुझसे कितना प्रूफ चाहिए अल्लाह का औलिया होने का कितना प्रमाण चाहिए देखने। कहा कि तुम तो बहुत दूर चले आए हो, कहां से आए हो, तो अलीगढ़ से। कहा कि तुम तो बहुत दूर चले आए हो, कहा कि वो जगह कहाँ है, कहा कि बागमारी, बागमारी सूफी जनगाची रहमतुल्लाह अलैह। वो लड़का मुक्तसर में पहुंच गया, मछुआ बाजार एक जगह है, चौमुहानी है, आप देखे होंगे गए होंगे तो वही लड़का। अब अनजान है कहाँ जाए, एक टोपी वाला मिला, कहा कि भाई हम बागमारी जाएंगे, कहा कि चलो हम पहुंचा देते हैं। जाके वहां भी बैठा रहा कोने में, जहाँ हजरत नमाज पढ़ते हैं वो कोना है, कोने में बैठा था लड़का और हुजरे मुबारक सामने था। कहा कि भाई उस मुर्शिद ने क्या कहा, थोड़ा उसको भेजो तो मेरे खानकाह में, हुजरे मुबारक में, हुजरा में कोई नहीं जाता है। अब सारे लोग परेशान हैं, ये क्या बात है, फिर तो लड़का अभी आया है। कहा कि नहीं उसको पहले भेजो मेरे यहाँ। चला जाता है, लड़का चुपचाप बैठा हुआ है। कहा कि भाई चले होगा,
کہا کہ حضور میں دنیا کے اندر جنت اور جہنم دونوں دیکھنا چاہتا ہوں، کیسا ہے؟ کہا کہ ہاں تو پہلے کیا دیکھو گے؟ کہا کہ پہلے جنت دیکھوں گا۔ اپنے جو چادر مبارک حضرت لگاتے ہیں، وہ چادر جو لگاتے ہیں کہ باندھتے ہیں، دیکھتے ہوں گے آپ، اور اسی چادر کو اس کے سر پر ڈال دیا، ڈھانپ دیا، خوب 1 گھنٹہ مزہ لو، جو بھی دیکھو 1 گھنٹہ چلا سلسلہ، ہم اس کے بعد جو ہے چادر کو اتار لیتے ہیں۔ کہا کہ کیا دیکھا؟ کہا کہ حضور ٹھیک دیکھا، جنت میں نے دیکھا۔ اور اس کے بعد کہا کہ اب کیا دیکھو گے؟ کہا کہ جہنم کو دیکھوں گا۔ کہا کہ دیکھ پاؤ گے؟ کہا کہ دیکھوں گا، جیسے بھی ہو۔ حقانی اسی چادر مبارک کو سر پر ڈال دیتے ہیں مسجد میں۔ 5 منٹ نہیں لگ پایا وہ لڑکا، 5 منٹ میں سب طرح ہو گیا اس کا، پھینک دیتا ہے چادر مبارک کو اور کانپنے لگا ہے چہرے سے۔ مرشد دھر سے پکڑتے ہیں، پار کرتے ہیں، ان کو حقانی درود شریف پڑھاؤ نہیں تو مر جائے گا۔ سارے لوگ جلدی جلدی حقانی درود شریف پڑھانے لگے، پڑھتے پڑھتے لڑکا چلا بھاگ وہاں سے۔ آج بس کی بات نہیں ہے، تیرا کام ہے وہی کرو، جنت تو آسانی ہے، پڑھو گے تب نہ ملے گا میرے بھائی۔ جنت میں جانا اتنا آسان تھوڑا ہے، 5 وقت نماز بنا قضا کے تب تو ملے گا، نہیں تو سزا ہوگی۔ جس وقت انسان کی نماز قضا کرتا ہے اور جب دنیا سے چلا جائے گا، سن لیں نماز، دنیا سے جب چلا جائے گا لے جا کے لوگ اس کو مٹی منجر کر دیں گے، اور جب سارے لوگ چلے آئیں گے آئے گا فرشتہ، اگر اچھی روح ہے تو اچھا فرشتہ ہے میرے بھائی، اگر بد روح ہے بھیانک فرشتہ آئے، بڑے بڑے ناخن ہوں گے اور بڑے بڑے آنکھ ہوں گے، بہت بھیانک چہرہ ہوگا، آ کے کھڑا ہوتا ہے اور جب مردہ دیکھے گا تو کانپ جائے گا۔ نہیں کھا نماز پڑھ لیتا اللہ، یہ پورا 1 گھوسا مارے گا، مردہ 70 ہاتھ زمین میں ڈھل جائے گا، پھر نکالے گا، پھر مارے گا، یہاں تک کہ اتنا مارے گا کہ جوہر کا وقت ہو جائے گا۔ اگر کہیں جوہر بجا گا تب تک اور ہی مزہ ہوگی، مرتے والی عظیم تو ایک بھیانک فرشتہ۔ اللہ تعالیٰ اس عذاب سے ہم کو بچا دے، دعا کریں، 5 وقت نماز والی زندگی عطا فرما دے، مسلم کی حکم جو ہے اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما دے، دعا کریں۔ حقانی درود شریف اللهم صل على محمد العالمين سوائے من سیدنا مولانا نبینا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اولیاء محمد کما صلی اللہ علیہ وسلم وعلى سيدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک اللہ کا اولیاء جا رہا ہے، دیکھ لیں، بولنے میں غلطی ہو تو معاف کریں، اولیاء جا رہا ہے حقانی رسول اللهم صل وبارك على محمد العالمين سوائے من سيدنا مولانا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت وبارك على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد۔ ایک نائب میں سوار ہو جاتے ہیں، اس میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، 2-4 آدمی بیٹھا ہوا ہے، اب یہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک آدمی اس میں سے کہتا ہے کوئی کیا جائے، اس میں بادشاہ بھی تھا، اس نائب میں بادشاہ بھی تھا، ایک جا کے ان کے سر پر ایک تبڑا مارا، سارے لوگ ہنسنے لگے، بادشاہ بہت خوش ہوتا ہے، تب سے اللہ تعالیٰ آگے کہا کہ یہ بندہ
हुक्म हो तो इस नाव को इस पानी में डुबो दो। कहा कि अल्लाह ताला हमें क्या मिलेगा, ये अल्लाह के औलिया हैं, हमें क्या मिलेगा। ये लोग नहीं जानते हैं कि हम क्या हैं। इन लोगों को अल्लाह ताला कम से कम ये तो दिखा दे कि मैं क्या हूं। इतना कहना था कि अल्लाह ताला ने सारे के सीने के चादर को डायरेक्ट कर दिया, यानी औलिया अल्लाह बना दिया। सारे लोग देखने लगे एक ऐसा इंसान जाके सारे लोग पैर पकड़ लेते हैं, मुझसे गलती हो गई माफ किया जाए। सारे लोग तो समझ गए कि क्या बात है। अल्लाह ताला अल्लाह औलिया औलिया अल्लाह ने क्या कहा, अल्लाह ताला इनको भी औलिया बना दे ताकि हमको देखे। औलिया अल्लाह सबको समझता है कि सब औलिया ही है, ये जान लेना। पूरा ऊपर अमल करना होगा, मुर्शिद की ताबदार मानने होगा जो भी बात है हक्कानी दुरुस्त। देख ले एक अल्लाह के दोस्त है, माँ बहन बेटियां जरूर सुनेंगी। मोबाइल बहुत तेज है, टीवी का जमाना है, टीवी वाले को तो ब्याह हो रही 5 लाख रुपया चाहिए, एक मोटका चेन चाहिए। दहेज का लेना और दहेज का दोनों हराम है। दहेज का लेना और दहेज का देना दोनों हराम है। वो तो लड़की को अपना घर उठा के दे देगा, आपको कहने की क्या जरूरत है। देखने एक अल्लाह का औलिया जो है कितने दिन कुएं में लटक के इबादत किया था, लटक के इबादत किया। जब कुएं से बाहर हुआ जाता है तालाब के किनारे, और उसमें कुछ बकरियां बैठी हुई थी। चारी तरफ पहले देख लिया, वो कहा कि उड़ जा, उड़ जाती है, कहा मर जा, मर गई। अब उसने क्या कहा, हम कामयाब हैं। हम माने शैतान उसके ऊपर गालिब हो गया, शैतान उसके ऊपर सवार हो गया। कहा कि हम कामयाब हैं। अब वो चलता है, देख लीजिए अल्लाह ताला शेर पर सवार से, अल्लाह ताला ने अब उसको गांव के करीब पहुंचा देते हैं और उसके पानी की हाजत हो जाती है। जाके क्या देख रहे हैं कि एक लड़की जो है पानी फेंक, कहा भाई मुझे प्यास लगी है, पानी तो पिला दे। पानी जब फेंक लेती है तो क्या कहा, हम ऊना है कि जीजो बबुलिया, अब मरजू बबुलिया। अब परेशान है, अब सवाल करते हैं, ऐ लड़की तुमको कैसे मिला। वो तो मेहनत कर ले रहा बहुत दिन, उस लड़की को कैसे मिला। कल हम लोगों की लड़कियां चाहे माँ बहने बेटियां अपने शौहर को क्या कर देती हैं, देख ले। अब जो है कहा कि मेरे ससुराल में आग लगी थी, मैं उसको बुझा रही थी। हम बोला है कि जीजो बबुलिया और मरजो बबुलिया। 5 टाइम नमाज पढ़ती थी, इबादत गुजार थी। जिस वक्त उसकी तब सवाल करते हैं कि तुमको कैसे मिला। कहा कि मैं ससुराल गई, मेरा शौहर शराब पी करके आया और कहा कि 1 गिलास पानी, 1 गिलास पानी लेके आती है। तब से उसका शौहर सो चुका था, अब उसको जगाती नहीं है। यहाँ तो हमारे कर रही है तो जल्दी उठा तब फेंक दी परिया मुहां पर। देख ले वो क्या कर रही है लड़की। कहा कि जब सुबह हुआ तो सवाल करता तो उसी वक्त से खड़ी हो। कहा कि हाँ साहब लो पानी तो पी लो। पानी पीता है और गुस्ल किया और 2 रकात नफिल नमाज पढ़ के दुआ किया। एक शराबी ने अपने बीवी के लिए दुआ किया, अल्लाह ताला अब मेरे इसके मकसद को कामयाबी में बदल दे, अल्लाह ताला इसको औलिया अल्लाह बना दे। अल्लाह ताला ने सीने की चादर को डायरेक्ट कर दिया, औलिया अल्लाह बना दिया। किसने दुआ किया? उसके शौहर ने दुआ किया और वो शराबी था। वो दुआ में बहुत ताकत है, दुआ करके देखें, दुआ करेंगे तभी तो मिलेगा।
عمر फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हक्कानी ज़रूर करें। उधर से शराब पी करके दोनों हाथ में लिए हुआ भी है। जब उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखता है तो दोनों को छिपाने लगा, चादर ओढ़ ले। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पहुंच जाते हैं, अरे भाई क्या छिपा रहे हो, क्या लिए हो? तो उसने क्या कहा, पहले ही से दुआ कर रहा था, अल्लाह ताला मैं उमर की सजा से बच गया तो शराब का पीना छोड़ दूंगा। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु करीब पहुंच जाते हैं, सवाल करते हैं क्या लिए हो बंदा? कहा कि हजूर दूध लिए हैं। कहा कि तब क्यों छिपा रहे हो, निकालो। निकालता कैसे उसको गिराओ। जब वो गिराया तो उसमें से गरम गरम दूध गिर रहा था। अल्लाह ताला उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने सवाल, ये बात समझ में नहीं आती। कहा कि ऐ उमर, इसने मुझसे दुआ किया इसलिए मैंने इसके शराब को दूध में बदल दिया। दुआ करके देखें आप पूरा पूरी नमाज पढ़ें। नमाज नहीं पढ़ेंगे तो सजा मिलेगी। नमाज के पीछे तो बहुत शैतान हो। देख लो उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जा रहे हैं फजर की नमाज पढ़ने के लिए। नबी थे ना, नहीं कहा कि जा रहे हैं नमाज पढ़ने के लिए। उधर से खूब एक नूरानी चेहरा है, लंबा कपड़ा है, पूरा दाढ़ी लंबी है, टोपी लगाए हुआ है, खूब नूरानी चेहरा है, खूब बढ़िया चेहरा। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के करीब पहुंच जाता है। कहा कि भाई तुम कहां से आ रहे हो? कहा कि मैं तो नमाज पढ़ के आ रहा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेर दिया। अब उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वापस चले जाते हैं। ऐसे ही 3 दिन किया। हम के नौकरा खेल के बोले मेहनत तो कर ही कोई, मेहनत में ही कामयाबी हुआ। मेहनत ना करवा कुछ ना मिली। नमाज पढ़ो, वजीफा पढ़ो, कुरान पढ़ो, काम करो, कुल करो, लेकिन नमाज के लिए टाइम दे। आप नमाज वजीफे की पाबंदी वक्त पे बिना कजा के। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को 3 दिन वहां गया। लोगों ने शिकायत किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फजर की नमाज में नहीं आ रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि वो मेरे काम से गए हैं। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके यहाँ जाते हैं। कहा कि अरे उमर तुम नमाज पढ़ने के लिए नहीं आ रहे हो? कहा कि हुजूर क्या करे, एक नूरानी चेहरा मिलता है। कहा कि अरे उमर तुम्हें शैतान पकड़ लिया क्या? हम लोग किस कहते के बोले हैं? अब वो कहते हैं कि वो शैतान है क्या? नहीं जानते थे। कहा कि वो शैतान है। कहा कि हाँ उमर वो शैतान है, खूब बढ़िया शैतान। अब जो है चौथे रोज जाते हैं। अब तो वो सोचा कि हम कामयाब हैं। चौथे दिन जा करीब पहुंच जाते हैं, पूछते हैं भाई तू कहाँ से आ रहे हो? कहा कि नमाज पढ़ के। उठा के पटक दिया, ठाई से पटक दिया। उस पर इतना बड़ा चट्टान रख दिया कि एक किरण नहीं उठा सकता है। अब जो है उसी में दबा हुआ है। सारे लोग नमाज पढ़ रहे हैं, वजीफा जो भी पढ़ रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं। मस्जिद से कोई निकल नहीं रहा है, यहाँ तक कि सूरज निकल गया। और उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है उमर क्या बात है? कहा कि उसको मैं पत्थर के नीचे दबा दिया हूँ। कहा कि जाओ खोल दो, वरना लोग दुनिया भी भूल जाएंगे ना, दुनिया भी चलानी है। मुर्शिद क्या कहते हैं? दीन दुनिया की भलाई व अमन व अमान लिखा हुआ वजीफे के कार्ड के ऊपर में। आप पढ़ते हैं? नहीं पढ़ते हैं। खाली ले लिया, हजरत से ले लिया, भाई वजीफा तो ले नमाज पढ़ो कि कुरान पढ़ो कि ना पढ़ो। अब तो हमारा काम हो गया हजरत जाना, हजरत जानी। हाँ हजरत बार बार बोले ना कि नमाज पढ़ो, ना पढ़ो तो सजा मिली। नमाज वजीफे की पाबंदी वक्त पे बिना कजा के। हाँ पानी दो अल्लाह
سوائل من سیدنا مولانا ونبینا محمد وعلى آله وصحبه كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. ایک بھی بھائی تھے ایک وظیفہ پڑھے تھے, اپنی موت کی خبر بتا دیا. کہا کہ جی حضور میں جاؤں گا, کل میرا ٹائم ہوگا 8:30 بجے. دادا حضور تھے پیر بیجانا رحمۃ اللہ علیہ دوسرے والے. کہا کہ کل میں جاؤں گا, میرا ٹائم ہوگا 8:30 بجے. ٹائم بتا دیا. سارے لوگ بتا بھی گئے ہیں اپنا. حافظ صاحب نے تو سال بھر پہلے اعلان کر دیا, اے مولانا جو آئے گا وہ دیکھے گا. پہلے ہی اعلان کر دیا. یہی وظیفہ پڑھا تھا, کچھ نہیں پڑھا. اور اس کے بعد صبح ہو جاتی ہے, سوال کرتے ہیں فلانے بھیا نہیں آئے. کہا کہ نہ بابا. کہا کہ ٹھیک ہے, کئے بجا؟ 7 بجا, 7:30 بجا, 8 بج گیا, 8:25 ہو گیا. کہا کہ میرا کپڑا اتار دو. کپڑا کو اتار دیا. کہا کہ وہ چادر دے دو مجھے. چادر کو لیا. کہا کتنا بجا؟ کہا کہ 8:30 بجا. پیر کے انگوٹھے سے اپنے چادر کو دبایا اور کھینچا, اور یہی کلمہ پڑھتا ہوا چلا, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ انا للہ وانا الیہ راجعون. چلے گئے دنیا سے. اپنے سارے 5 آدمی گواہی شہادت کے ساتھ چلے گئے. ایک بہت سارے ایسے آئے ہیں, فلانے ہم کو نہلا دو. میرے لے جانے کے لیے ایک بھی بھائی سوال کر رہا ہے اپنے بچے سے. کہا کہ مجھے نہلا دو, کوئی لے جانے کے لیے کھڑا ہے. دسمبر یا جنوری ٹھنڈک کا مہینہ تھا. ٹھنڈا بولتے تھے, رات کو 12 بج رہے تھے. کہا کہ مجھے نہلا دو, کوئی لے جانے کے لیے کھڑا ہے. یہاں تک کہ 10 سے 15 منٹ ہو گیا. 10 سے 15 منٹ ہو گیا. کہا کہ اب تو ہم کو نہلا دو, مجھے کوئی لے جانے کے لیے کھڑا ہے. لڑکا اٹھا, اپنا نہلا دھلا کر کہا وہ سب سامان میرا ہٹا دینا, کوئی نیا چیز بچھا دینا. اور نہلا کر کے اس پر کیوں لٹاتے ہیں؟ بس وہ دنیا سے پردہ کر گئے. انا للہ وانا الیہ راجعون. اجرائیل علیہ السلام کھڑے تھے. یہی وظیفہ پڑھا تھا میرے بھائی. پارٹی نہیں بنایا. یہی مولیاں ہے, یہی مولیاں ہے. 3 بچے گولی کھیل رہے, دیکھ لیں. کہانی نہیں ہے, حقیقت ہے. حقانی اللہم محمد علی العالمین سوائن من سیدنا مولانا نبینا محمد وعلى آله وصحبه كما صليت على إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. 3 بچے گولی کھیل رہے ہیں. مولانا ادریس رحمۃ اللہ علیہ آ رہے تھے باہر سے. جب بچہ دیکھتا ہے تو بھاگ لیا. اب ایک کھڑا ہے کہ لے لیں گے تو سب میرا ہو جائے گا. کھڑا ہے بھائی, بٹول رہا ہے, جلدی جلدی کر رہا ہے. تب سے مولانا ادریس رحمۃ اللہ علیہ پہنچ جاتے ہیں. کیا کہا مرشد نے؟ کیا کہا اپنے مرید سے؟ مرید کا بچہ تھا, مرید ہی تھا. کہا کہ تم نماز نہ پڑھ کر کے اپنے مرشد کو رسوا کرو گے. اس کی زندگی میں نماز قضا نہیں ہوئی, مرشد کے حکم کو مان لیا ہو. مرشد نے کیا کہا؟ نماز نہ پڑھ کر کے مرشد کو رسوا کرو گے, اس کی زندگی میں نماز قضا نہیں ہوئی. آپ پورا پوری نماز وظیفے کی پابندی وقت پہ بنا قضا کے جتنا ہو سکے پرہیزگاری اور حلال روزی کے لیے دعا کریں. اے اللہ تعالیٰ حلال کی توفیق عطا فرما دے. حقانی درود سے اللهم صل على محمد علی العالمین سوائن من سیدنا مولانا نبینا محمد وعلى آله وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك